जनाब गुलाम अब्बास कदानी साहब आप भक्कर वो खिताब फरमा रहे हैं, तमाम हजरात से मुल्तमिस हूँ कि आखिरी मुकान है, मौला का जनाजा बरामद होगा, गिरेबान खोलें, कफें उलट लें, मेहरबानी करें, बेशक हाजिर व नाजिर है मौला सज्जाद, 14 इमाम आए हुए होंगे, मेहरबानी करें जी, जहाँ जहाँ खड़े हैं, हर दौर की कोई ना कोई ज़रूरत होती है, वाजिब नहीं औजब समझ के नारों पर जवाब दिया करें। इस दौर की जो सबसे अहम ज़रूरत है वो हुसैनियत जिंदाबाद है और यजीदियत मुर्दाबाद है। जितने कातलों के नाम छुपाए जा रहे हैं उतने छुपाए जा रहे हैं, जितने छुपाने थे छुपा लिए, अब बात खुल चुकी है। हुसैनियत भी मैदान में है, यजीदियत भी मैदान में है। अकल सलीम मोमिन को अगर अता की गई है तो मोमिन ने देखना है कि अब हुसैन के साथ लबैक कहनी है या यजीद के साथ जाना है। जहाँ जहाँ पे भी खड़े हैं वाजिब नहीं औजब समझ के नारों का जवाब दें, हुसैन यार, थोड़ी सी अपनी आवाजों को बुलंद करें, जहां जहां करें माशाल्लाह बहुत कसीर तादाद में मौला का ताबूत बरामद हो रहा है, हुसैन यार, हुसैन यार, हुसैन यार, यजीद यार, यजीद यार, दुश्मनान अलगात बल्लान अब्दुल रहमान इब्न मुल्लिम लगान मोहम्मद आल मोहम्मद से दुआ बराए हुज्जत खुदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल वलीज कल हुज्जत इब्न अल हसन सल्लल्लाहु अलैहि व आला अबाइही फी हाज़िहि सआत व फी कुल सआत। कोशिश करो आमीन सारे, क्योंकि मैं इमाम कायम इमाम मुंतकिम दे ज़ुहूर व सलामती दी खातिर दुआ मंग रहे हैं। वो इमाम जिंदी असा तुसा रईयत और जिस बंदे को वक्त दी उज्जत दी मारिफत न होवे उस दी जिंदगी हैवान तो भी बदतर। इमाम अल अजल दा हुक्म भी में मोमनो अपनी जिंदगी दे हाजात दी खातिर बेशक दुआ मंगो, लेकिन ज्यादा तो ज्यादा दुआ मेरे ज़ुहूर वास्ते मंगी करो, जो मैं हूँ रत रो रो के थक क्योंकि आका तशरीफ लाए आसन सैदान दे उजड़े हुए बैठे हैं बहुत खुश जिड़िया आज जेड़ा दिन गुजर गए जिड़िया सुबह दी यतीम होनिया उन बीबिया दी यतीमी दा इंतकाम इमाम कायम खुद गिनसन और निखड़ी बहन बिराद कुल्लू बधेसी जिड़ी अकबर अकबर करेने मर गई जिंदा मलकल मौत जो रू लमनाया ते अकबर दे हिस्से दी बहन मलकल मौत को भी आखिया जो तू अकबर है। अमीन आखो जो हुन बार में दिल दिया रसूलुल्लाह दी मजलूमा धीद शिकस्ता पहलू जाए من ساتھ لینے من نہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینم عطا اس کے نبو ہر زکا تو ان متمتے آئے فی آب طویل آدھرکنی فی سبی جلل یا صاحب الزمان آدھرکنی فی سبی جلل اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد جتنا جتنا توارے ذہن دے وچ آل محمد دی عزت مقام آبرو بلند ہے اتنی بلند صلوات پڑھو یہ جڑا سامنے جڑا ہے یہ ڈبا نہیں دے کوئی لیندا پتا یزید اس وقت بھی عزت موسید ہے مجمع دے پاس پھر بھی ضرور ادھر बिल्कुल सीधा ही सकता है जो तमज में बैठ बिल्कुल बिल्कुल सीधा बिल्कुल इतने बिल्कुल ठीक तमाम अराकीन अंजमन की सारी कोशिश जवात मुकद्दसा मंजूर मकबूल
کریم اللہ اس طرح کتا قیامت آباد و شاد فرما دے، ساری آمن والی نسلوں کو کریم اللہ اسی طرح سخی شبیر آزادہ فرما دے، سلوات ایک ایسی پڑھو جو مشہد مقدس یاد آ جائے، اللہ سوال کیتا کہ آقا جڑے دو فرشتے جڑے ہیں ایک سجے مونڈے تھے ایک کھبے مونڈے تھے، اگر کسی عبد خدا نیکی کی تھی تو نیکیاں لکھیاں بدیاں لکھ ویلا بیٹھا لیا، اگر کسی کم بخت نے بدی یا برائی کی تھی برائی والے برائیاں لکھیاں نیکیاں لکھ ویلا بیٹھا لیا۔ اچھا حالے بھی سمجھ نہیں آئی تو میں حقیقت کھول کے دساں، سوال ہی سوال کر کے آدھے آقا اگر کسی علی والے نے نیکی کی تھی تو نیکی والے نیکیاں لکھیاں، کیونکہ یہ یاد رکھا ہے بھیا دیو نیکیاں فقط لکھی دی بھی علی والے دی، جڑا مجھے پیر علی دا دشمن ہے وہ کریں دا عبادت ہے لکھی دا گناہ، اگر کسی کم بخت نے بدی برائی کی تھی تو بدیاں لے بدیاں لکھیاں نیکیاں لا ویلا ایک بیزی تدو جائی سی اس کے آقا کو یہ ہی ہم ویلا بھی آندے جدن روحن مصروف ہوں میں لئی آلے کو کائنات دیں خوشیاں تیرے میں دے چھے میں آقا دے چھے دے نازل ہوئی سرکار فرمانن ہم دو لمحے ایسے پڑھنے جدن روحن مصروف ہوں میں یا ساری ذات دے سلوات پڑھو یا میں دے دارے علی دے دشمن دے لانت چکلو کرت میں کچھ تھوڑا جواب دیتا
जहाँ
आसी न उलट लो, गरबान जाग करो, आलिया पर्दे ते यतीम हो गई है। पढ़ता मैं फकत मथाए अल्लाह के नाल जात वाजिब के नाल हुज्जत छेड़े लई बैठियां, अज ये कुछ बैठियां
हालत के लिए जनाबे हसन दा मामा खुल के गाली जाया हुआ है। आए गरीबी दे बहन बुलंदे नमीरे के नाथ फरमाने
सलामत हो और लिया
नहीं आई मैं